हेलो मैडम। कैसी है आप एंजल जी? बिल्कुल बढ़िया। बढ़िया है। मोमिना है या खत्म हो गया ईमान? खत्म हो या गया। मोमिना थी नहीं कभी? हाँ मतलब ना हूँ ठीक। हम्म। अभी कब नहीं। खत्म हुआ ईमान? वैसे तो दिल से तैसे निकल रहा था 2 साल से कुछ, लेकिन अभी जब से आपको ज्वाइन किया है तब से तो बिल्कुल खत्म। बिल्कुल खत्म हो गया। बिल्कुल खत्म हो गया। वो उससे भी ज्यादा है ना, वो अपना क्या कहते हैं उसको, वो टूथपेस्ट का एड आता है और वो फ्लोर क्लीनर का एड आता है, तो उसमें उन लोग खाली 99.9% जर्म्स क्लीन करके इस तरीके से लिखते हैं। एक 0.01% का मार्जिन उन लोग फिर भी रखते हैं कि बच जाएंगे, लेकिन हमारी स्टीम से वो 0.1% भी नहीं बचा होगा। हाँ बिल्कुल सही है। पूरा खत्म। तो पहले नमाजें वमाजें पढ़ती थी आप? बहुत ज्यादा। कितना ताजुद ज्यादा? इखलाक चार कोई भी बाकी नहीं। हाँ। 5 टाइम के अलावा भी 5 वक्त की प्लस ताजुद इशराक चार हैं कभी। हैं एक्स्ट्रा भी पढ़ती थी भाई, पढ़ते लड़की लोग पढ़ते हैं, पता है मुझे। बचपन से बहुत जी। ज्यादा। तो कुछ सूरह मतलब याद बहुत है? हाँ याद है ना, मुझे तो काफी सूरह हिट थी। मतलब हाँ। अभी तक थी, साल पहले तक थी। हाँ, सूरह रहमान, सूरह यासीन, सूरह वाक़िया और चलिए बाकी 19 20 छोटी सुना दें, छोटी। जरा सूरह रहमान सुना दे, थोड़ी सी 8 10 आयतें सुना दें। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अश-शम्सु वल कमरु बिहिस्बान वन नज्मु वश-शजरु यस्जुदान वस-समाअ रफ़अहा व वज़अल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान व अकीमुल वज़न बिल क़िस्ति व ला तुख़सिरुल मीज़ान वल अर्ज़ वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ठीक है। माशा, बहुत बहुत उम्दा, बहुत अच्छे से पढ़ा आपने। तो इतना सीरियसली आप इस्लाम को फॉलो कर रही थी, तो आप ये बाकी एक्स्ट्रा जो नमाजें होती है वो भी पढ़ रही थी, तो चैनल कब मिला आपको और क्या इफेक्ट कहना पड़ा तो उसका? मुझे अभी कुछ 20 15 20 दिन पहले ही मिला। ओके। हाँ, लेकिन नमाज़ें वगैरह तो मैंने काफ़ी कुछ 1.5 2 साल से छोड़ दी है। अच्छा। हाँ, क्या वजह रही, क्या चीज ऐसे गलत पर लगी आपको? दौलत तो कुछ नहीं, बस धीरे-धीरे निकल गया दिल से, पता नहीं मतलब जैसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, अल्लाह से बहुत मोहब्बत थी बचपन से, क्योंकि हम्म। बचपन ऐसा होता है ना कि जैसे हम जो भी माँगते हैं मिल जाता है तुरंत। जैसे वो बचपन का जैसे 5 6 साल 7 साल 8 साल की उम्र में, तो बहुत तो उस टाइम से जो किताबें पढ़ना स्टार्ट कर दिया था, फिर नमाज़ें 10 साल की उम्र से शायद मैंने 5 टाइम की नमाज़ें स्टार्ट कर दी थी। एंड इतना मतलब अल्लाह से जैसे मोहब्बत थी, जैसे आज इतनी उम्र तक मैं आपको बताऊं कि मैंने कोई दिन मेकअप नहीं किया। कोई दिन नेल पॉलिश लिपस्टिक कुछ नहीं, बस क्योंकि बस वो पढ़ पढ़ के ऐसा कि इस्लाम में ये गुनाह है, ये ठीक है, ये करना है, ये नहीं करना है। मतलब जो भी मतलब जो करना है वही करती थी, जो नहीं करना है नहीं करती थी, बहुत बहुत ज्यादा फॉलो करती थी। और उस टाइम पे तो बहुत ज़्यादा मुझे तो बचपन में मतलब एक पागलपन था कि मुझे कुरान हिफ़्ज़ करना ही है, कुरान हिफ़्ज़ करना ही है, लेकिन अब यहाँ का माहौल ऐसा है कि नहीं कर पाए। लेकिन पढ़ना बहुत था, मतलब मैं उस उम्र में भी कुछ 6 7 दिन में 1 हफ्ते में एक बार कुरान कंप्लीट कर लेती थी। हम्म। दिन इतना पे 6 पढ़ती थी 7 आप? के बाद। हाँ, इतना पढ़ती थी कि मेरा अरे 7 दिन में तो बाप रे। मिनिमम कंप्लीट हो जाता था। एहतिकाफ करती थी तो 3.5 महीने के रोजे रखती थी। अच्छा था। और अभी ऐसा उसके नहीं बाद लगता भी कि इतना पागलपन आप कर रही थी, जबरदस्ती अपना वक्त बर्बाद, एनर्जी बर्बाद? हाँ, अब लग रहा है, अब लग रहा है कि मैंने काफी टाइम वेस्ट कर दिया और कभी मतलब खुद पे ध्यान नहीं दिया, मतलब अपनी कोई खुशियां पूरी नहीं की, अपने कोई दिल की मतलब आरज़ू, अब पता है ना इस्लाम में रह के तो फिर आरज़ू कोई पूरी नहीं होती है। जैसे कभी किसी से बात नहीं करना, जैसे लड़कों से हमेशा दूर रहना, अपना काम स्कूल में भी जैसे बस अपने काम से काम रखना, कोई फ्रेंड्स हम्म। नहीं, कोई वो नहीं। और स्कूल में जैसे नॉन मोमिन जो होती थी जैसे फ्रेंड्स थी, समझो जैसे साथ में हम बैठते पढ़ते, तो उनसे भी मतलब हर अच्छा, वक़्त मेरी ना आपकी इस्लाम आवाज को में ना, लेकर लड़ाई चलती रहती थी। हाँ, एंजल जी, मैं थोड़ा आवाज बढ़ाने के लिए देखता हूँ क्योंकि आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है लोगों को। अभी हेलो। कुछ बोलिए।
हाँ, आ रही है ठीक? आ रही ठीक है, बोलिए। आ रही है हाँ, ना? तो हाँ, नॉन मोमिन इसलिए आपके मेरे फ्रेंड फोन क्या का था? वॉल्यूम कम। मतलब उनसे भी इस बात से कभी कभी मेरे जैसे झगड़ा हो जाता है ना, हम एक दूसरे के को रिलीजन को लेकर सुतों में हो जाती है हमारी। हाँ, ऐसे स्कूल में जैसे कि हाँ तुम्हारा रिलीजन ऐसा है, हमारा रिलीजन ऐसा है, और फिर मैं एक ही बात पे उनको कट कर देती थी, लास्ट में उनको ऐसे पूछ देती थी कि क्या बहुत बड़े बड़े मतलब कुछ धर्म गुरुओं ने लिखे होंगे ना, तो बोलते थे हाँ हमारे तो बहुत आपकी बड़े बड़े थोड़ी धर्म गुरु हैं। आ, आप थोड़ा डिस्कनेक्ट हो गई थी, थोड़ा पहले से बोलेंगे कि आप एक ही बात में उनको ये कर देती थी, ठंडा कर देती थी, क्या बात पे? हाँ हाँ, मैं लास्ट में मेरा एक पॉइंट आ जाता था कि आपकी जो किताबें हैं, मतलब जो गीता वगैरह है ये है, वो बहुत बड़े बड़े धर्म गुरुओं ने लिखी होगी ना, मतलब इनके जो बड़े बड़े वो रहेंगे, तो क्या हाँ हमारे तो बहुत बड़े, वो बोलते थे कि उन्होंने लिखी है, तो मैं बोलती थी हमारे तो जो कुरान है किसी ने लिखा ही नहीं होता, आसमानी किताब है। हम्म। आसमान से उतरी हुई है, बस वही पता था कि आसमान से उतरी हुई है, मतलब ये भी नहीं पता था कि जैसे कोई वही आती थी, उससे उस उम्र में ऐसा सब नहीं पता था, बस ऐसा ही बोलकर हम लोग को सिखाया गया था कि आसमान से उतरी हुई किताब हम्म। है, अल्लाह ताला ने भेजी थी। तो बस इस तरह हाँ, से हमको वो हाँ, कर देती थी मैं देखने। और जब भी था बहुत था इस्लाम का, मतलब उसके बाद शादी हुई, अच्छा हुआ, उसके बाद भी जब वहाँ पे भी ससुराल में भी ऐसा ही था, मतलब 5 वक्त की नमाज पढ़ना, दिन भर कुरान पढ़ते रहना ये था। हम्म। और उसके बाद फिर मेरा डिवोर्स हो गया, आपने ट्रिपल तलाक। एंजल जी, आपने आपने हेडफोन लगाया हुआ है क्या? हाँ, मैंने ब्लूटूथ लगाया हुआ है। मेरे ख्याल से ब्लूटूथ की वजह से ही एकदम आपकी आवाज जो है ना, आ रही है, मतलब समझ में आ रही है, लेकिन बहुत बहुत ज्यादा गौर से सुनना पड़ रहा है, तब समझ में आ रहा है कि आप क्या बोल रही है। ब्लूटूथ ना निकाल के सीधा वॉइस और थोड़ी ना क्या? ब्लूटूथ को ठीक है ना कोई? डिस्कनेक्ट करके, हाँ हाँ देखो एक हाँ बार ट्राई हाँ, करो। ठीक है ठीक है। हम्म। और मीनवाइल नाखून से खतना भाई ने 5 मेंबरशिप गिफ्ट की है हमारी एंजल जी के इस्लाम छोड़ने की खुशी में। थैंक यू सो वेरी मच नाखून से खतना भाई। हेलो, हाँ, अब हुई ना परफेक्ट जी, अब अब बताइए। आ रही है? हाँ। सॉरी। हाँ, तो उसके बाद मतलब बहुत ज्यादा इस्लाम फिर ऐसा भी था कि मतलब फिर कुछ बचपन में जैसे कभी कभी जैसे अल्लाह ने नहीं सुनी मेरी, कभी मैंने हम्म। कुछ मांगा या फिर कुछ गलत हो गया मेरे साथ, तो फिर जैसे मैं उनसे लड़ाई कर लिया करती थी, जिससे नाराज हो हम्म। जाती थी और कुछ दिन के लिए नमाज वमाज छोड़ देती थी। फिर ऐसे जैसे एक नाराजगी होती है ना, जैसे हम उसके लिए करते हैं, हम उसकी इतनी इबादत करते हैं, मैं इतनी छोटी उम्र से उसके जैसे हर बात मानती थी, जैसे जो जो कहा गया वो करती थी, इतनी नमाजें, इतने एतेकाफ करती थी। एतेकाफ मेरा जो होता था जो रमजान में जैसे हमारा होता है 4 दिन का, उसमें भी मेरे 2 कुरान कंप्लीट हो जाते थे। हम्म। दिन के 15 सिपारे, 17 सिपारे एक एक दिन के, और इतना ही दुरूद, यार इतना दस पढ़ हजार पढ़ के दुरूद। आप सुन्नी हो जाती थी क्या? क्योंकि एक पारा पढ़ने में ही हमारी हालत खराब हो जाती है, तो एक मैं दिन भर मतलब 40 मिनट सुबह लग से जाते रात तक पढ़ती ही रहती थी। एक हैं। दिन हाँ। के मैंने 17 पारे तक पढ़े हुए हैं, लास्ट 17। हम्म। तो फिर बहुत था उस वक्त तो, और कभी कभी जैसे नाराज भी हो जाती थी, जैसे नमाजें छोड़ दी कुछ दिन के लिए, जैसे कोई कभी कुछ मेरे साथ गलत हुआ या फिर कोई बात जैसे नहीं सुनी तो नाराज हो जाया करती थी। और फिर हमारे घर में वो क्या बोलते हैं, एक तो बचपन से वो देखा बाल मुबारक, पता होगा ना आपको, बाल मुबारक हाँ, है। हाँ, बाल मुबारक, हाँ। हाँ, फिर एक वो भी है, और वो होती है ना जैसे घर में बोलते हैं फेरी, किसी बुजुर्ग की फेरी, वो अच्छा। नहीं, दिया दिया वगैरह करते, बोलते हमारे घर हाँ, में वो कोई लड्डू बुजुर्ग लड्डू थे आते हैं। आपके घर हाँ वाले, बरेलवी थे लड्डू हाँ, लोग, हाँ, वो लोग नहीं करते हैं। बरेलवी तो नहीं है, सुन्नी है, मतलब वो हाँ, वही कि सुन्नी फेरी बरेलवी। आती है कोई। हाँ, तो दरगाह दरगाह पे जाते बस हैं ना घर मतलब ये वाले सब में, आपके? हाँ दरगाह पे जाते हैं हम लोग, वही वही सुन्नी सभी बरेलवी, दरगाह हाँ। पे जाते हैं। ठीक है, फिर? बरेलवी का तो नहीं पता मुझे, हम सुन्नी है वो पता है, बरेलवी नहीं सुना आज तक हमने। अच्छा, कोई नहीं, आगे, तो हाँ। हाँ, तो बहुत था, बहुत ज्यादा मुझे लगाव था। फिर नाराजगी होती थी, फिर क्या कभी मम्मी मतलब घर में समझा देते थे कि ऐसा नहीं करते, मतलब अल्लाह ताला से नाराज नहीं होते। वो कभी कभी जैसे हम जितनी ज्यादा उसकी इबादत करते हैं ना, वो मतलब जो उसकी ज्यादा बहुत सुनता है, जो ज्यादा अच्छा। इबादत करता है, उसकी आजमाइश ज्यादा रहती है, उसको हम्म। आजमाता रहता है अल्लाह ताला। तो फिर कुछ दिन जैसे गुस्सा रहता, फिर खत्म हो जाती, फिर वापस वही के वही रूटीन।
ऐसे ही चलता रहा फिर बहुत बहुत बुरा इतना मतलब फिर उस मतलब समझो एक 14 साल की उम्र के बाद तो जो इतना बुरा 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 होना स्टार्ट हो गया लाइफ में। फिर भी मतलब उससे मोहब्बत खत्म नहीं हुई ना, वो सब ऐसा ही रहा। और रूटीन वो जो नमाज है ये मतलब कितना भी बुरा होता गया जिसे सहन करती गई। एक हमारे नाना थे, बहुत बुजुर्ग थे, बहुत आलिम थे, तो वो ऐसा समझाते हैं कि अल्लाह ताला मतलब हर किसी को गम दे जैसे कर देता है किसी भी इंसान को, पर इतना नहीं देता, मतलब उसकी बर्दाश्त जो सहन ना कर सके ना लास्ट मतलब एक उसकी होती है लिमिट, उसके बाहर नहीं देता। हाँ पर मतलब मैंने जो इतना टाइम जो देखा ना कि मेरे इतने गम आए ना कि जैसे वो हो जाती है ना लिमिट क्रॉस हो जाती है, गमों का जैसे कि अब पहाड़ आ जीना गया। ही नहीं है। हाँ ऐसे बहुत इंसिडेंट हुए मेरी लाइफ में, बहुत ही ज्यादा। हम्म तो भी ऐसा छूटा नहीं था, बहुत था फिर भी था। फिर मेरा शादी हो गई, वहां पे भी इतनी इबादत इतना ही सब, और वहां का भी माहौल ऐसा ही सेम। हम्म मतलब मेरे घर में नहीं था, मेरे मम्मी पापा के घर में कोई नहीं करता था, मैं अकेली करती थी। वहां पे कोई मेरे मम्मी पापा ने कोई दिन इतनी इबादत नहीं की, मेरे भाई नहीं की, बस मैं ही करती थी। बस बचपन से लग गया था, लगाव लग गया था। बाकी फिर मेरे ससुराल जो था वो तो मतलब पूरा जो होता है ना कि पूरा खानदान जैसे सब पंच वक्त नमाज ही एंड पूरा दिन कुरान पढ़ना ये करना, मतलब बस इबादत इबादत इबादत। वहां पे तो हम्म ऐसा ही माहौल था, तो फिर वहां पे भी चलता रहा ये रूटीन। उसके बाद हो गया मेरा डिवोर्स। हाँ हम्म। ट्रिपल तलाक अच्छा, गुस्से में ट्रिपल तलाक। तो। ओके। हाँ। हाँ ट्रिपल तलाक। और मेरा बच्चा था छोटा। तो उसको भी मतलब फिर भी मैंने चालू ही रखा उस तलाक के बाद भी, मतलब वही सब इबादत अभी तक चल ही रही थी। बच्चा मेरा 4 साल का था तब से उसको मैंने नमाज पढ़ चालू कर दिया। 5 वक्त की नमाज ही बना दिया उसको, इतनी उम्र से हम्म 5 साल से। और वो पढ़ रहा है। तो चल रहा था, अभी तक चल रहा था, लेकिन अभी फिर मतलब उसके बाद तो फिर मैंने और ज्यादा इतनी इबादत स्टार्ट कर दी जैसे डिवोर्स के बाद तो बहुत ही ज्यादा। और जैसे कोई भी नमाज ना छूटे मेरी, चास इसराफ तहज्जुद, और रात रात भर में जगती थी, मतलब रात मेरी पूरी रात मुसल्ले के ऊपर ही जा नमाज के ऊपर ही निकलती थी। बस हाँ मैं रात को बैठ जाती जा नमाज पे, वहीं पे तहज्जुद पढ़ा करती, ये पढ़ा करती, वहीं पे थोड़ी देर के लिए लेट जाती जा नमाज पढ़ी। वहीं वापस उठ के फिर इबादत करने लगती। इतना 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 किया किया क्या। फिर अभी बस 2 साल से बस ऐसा लगा कि अब सुन ही नहीं रहा है, जैसे हम्म। इतनी मतलब कुछ तो सुने, कुछ तो हमारे मतलब अब तो बंद करें मुझ पे वो करना। मतलब जो राइट। इतने सालों से मेरे पे वो चल रहा है, 20 सालों से लगभग, इतना मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद ऐसे इंसिडेंट, इतने गमों के पहाड़ टूट पड़ रहे, तो मतलब कुछ तो उसको क्यों फर्क नहीं पड़ रहा है। मैं हम्म इतनी इबादत करती हूँ उससे, रात भर रो रो कर उससे मांगती हूँ, तो उसको क्यों फर्क नहीं पड़ रहा है कुछ। बस ये सोच सोच कर फिर जैसे एक दिल उठ गया, और दिल ऐसा नहीं कि इबादत से उठ गया या उससे फिर मोहब्बत नहीं रही, फिर ऐसा हो गया कि मैंने अभी 2 साल पहले से ऐसा कर दिया था कि नमाज तो मैं पढ़ रही थी, लेकिन मैंने दुआ मांगना छोड़ दिया। हम्म जैसे पहले तो इतनी इतनी लंबी लंबी बोलते हैं ना, जितनी दुआएं मांगो चाहे आपकी दुनिया में पूरी हो ना हो, आपको वहां पे सजा मिल जाएगा, उसका बदला मिल जाएगा, कयामत के दिन मिल जाएगा आपको, वहां पे उसके दुआओं के पहाड़ मिलेंगे। आप सोचेंगे कि काश मेरी एक दुआ कबूल ना हुई होती दुनिया में। तो वो सोच के इतनी लंबी लंबी दुआएं करती रहती, लेकिन फिर उसके बाद जो अभी इतने साल हो गए और अभी इतना मतलब कोई मेरा जो है उसमें कुछ डिफरेंट नहीं हुआ, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था। तो फिर मेरे को धीरे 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 दिल उड़ गया दुआ से कि तो क्या अल्लाह सुन ही नहीं रहा है, फिर उसको दुआ। और फिर एक ये बात पता चल गई कि और जैसे बोलते हैं ना सब लोग कि हम मतलब कितना भी मांगो करो, लेकिन होता तो वही है जो लास्ट में अल्लाह चाहता है। एग्जैक्टली। जैसे हमारे, तो फिर मुझे ऐसा लगने लगा कि यार फिर उसको उसकी मर्जी का ही करना है, तो फिर हम दुआ करते क्यों है, फिर क्यों मांगना फिर हमें। और जब हम्म करना उसको उसकी ही मर्जी का सब होना है हमारी लाइफ में, तो फिर हम क्यों दुआ करें। इतना टाइम वेस्ट करें दुआ में कि हम दुआ मांग रहे हैं वो पूरी नहीं कर रहा है, तो बोले उसकी मर्जी का ही होगा जो होगा, क्योंकि उसने लिखा हुआ है तो फिर वही होना है, तो फिर हम क्यों दुआ करें। ये सोच के फिर मैंने दुआ मांगना बंद कर दिया। नमाज नहीं छोड़ी थी, पहले नमाजें तो पढ़ रही थी, लेकिन बस जैसे नमाज पूरी हुई ना, मैं जा नमाज लेकर खड़ी हो जाती, मतलब 1 सेकंड के लिए भी कोई दुआ नहीं। हाँ। बस नमाज पूरी हुई, 2-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और खड़े हो गए ऐसे। और एक भी दुआ कर मतलब मांगनी ही छोड़ दी। फिर हम्म उसके बाद धीरे धीरे इस तरह से कुछ टाइम चलता रहा, फिर धीरे धीरे मतलब फिर मैं अपने कुछ कामों में फिर लगी, और धीरे धीरे नमाज भी छूटती गई। और वैसे फिर नमाज छूट गई। फिर कभी कभी जुम्मा जुम्मा पढ़ लिया करती थी, कभी मम्मी मम्मी आ गए घर वगैरह तो फिर उनके सामने कभी जुम्मा पढ़ ली, कभी कोई पढ़ ली।
اس طرح سے پھر چلتا رہا. ابھی تو پھر مطلب کافی 1 سال بھر سے تو میں نے کوئی بھی نماز نہیں پڑھی ہے اور قرآن بھی نہیں پڑھتی. نہیں تو یہ صورتیں جو ہے میری ڈیلی روٹین تھا. جیسے صبح سورہ یاسین پڑھنا, شام کو سورہ رحمان ہو گیا, سورہ واقعہ ہو گیا, سورہ حدیث ہو گیا, پھر رات کو سوتے وقت سورہ ملک, سورہ سجدہ, یہ ساری. اور میرے کو مطلب سب حفظ ہو گئی تھی کیونکہ وہ کافی سالوں سے پڑھ رہی تھی. بچپن سورہ یاسین تو شاید میں بچپن سے پڑھ رہی تھی, تو وہ تو پوری حفظ تھی میرے کو. اور باقی سب بھی اتنے سال پڑھ رہی ہے, سورہ رحمان یہ بھی ساری حفظ ہو گئی تھی. ابھی کچھ تھوڑی میں بھول گئی ہوں کیونکہ سال اوپر سے تو میں نے قرآن کو ہاتھ نہیں لگایا. تو جی, پھر اس کے ہاں, بعد اور کیا ہوا؟ یعنی اور کچھ میرے بچپن میں مطلب میرے کو لگاؤ تو بہت تھا, لیکن بس کچھ کویشچن کبھی کبھی دماغ میں سے آتے رہتے تھے. جیسے ابھی جو یہ سلیوری کا تو میرے کو نہیں پتا تھا اتنا زیادہ کچھ, لیکن یہ جو ہوتا ہے نا آزمائش, ان کی آزمائش پہ میرے کو بہت ہوتا تھا کہ جب بولتے کہ اللہ نے مطلب ہر روح کو دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا ہے. اب آزمائش میں سوچتی تھی کہ چلو جیسے ایک ریپسٹ ہے, اس کی آزمائش ہو رہی ہے, بولتے اس کو فری ویل مطلب تھوڑی فری ویل بھی ہے کہ مطلب 2 راستے ہوتے ہیں اس کے پاس, وہ کون سا چنتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس نے اگر غلط چنا, پر سامنے میرے کو بس ایک وہ ہوتا تھا کہ سامنے جو بچی ہے کوئی, میں انسیڈنٹ ایسے سنتی تھی جیسے سال بھر کی بچی ہو گئی, 3 سال کی ہو گئی, 6 سال کی ہو گئی, تو مجھے ان کے لیے برا فیل ہوتا تھا کہ اللہ کے آزمائش لینے میں ان کی کیا غلطی ہے, وہ معصوم تو تڑپ رہا ہے نا. بالکل. تو بس وہ بات میرے بہت ذہن میں تھی, اور پر اس کا میرے کو کبھی آنسر نہیں ملا. کافی ایسے سوال تھے جس کا ابھی میرے کو اچانک سے مطلب کچھ 20 دن پہلے کے آس پاس آپ کا چینل تو نہیں, لیکن وہ کچھ ڈیبیٹ ہوتی ہے نا آپ لوگوں کی پہلے ہوئی ہے نیوز, ہاں وہ ایک ویڈیو سامنے آ گیا نیوز والا. تو وہ ایک دم سے میرے اچانک سامنے آیا, اور ڈیبیٹ جیسا کچھ تھا. میں نے آپ کا دیکھا, آپ تھے اور وہ سمیر اور آپ اور ایک لیڈی تھی, اور آپ سامنے 3 کچھ انڈیا ٹی وی والا. اسکالرس نے, ہاں ایسا کوئی ویڈیو تھا. وہ دیکھا, مجھے بہت اچھا لگا. اور جو آپ مطلب پروف کے ساتھ بتا رہے تھے, اور سامنے سے وہ لوگ بالکل مطلب کھڑے ہو کر بھاگ گئے نا, تو آواز مجھے ایسا چلی گئی لگا آپ کہ یار. کی, یا میرا انٹرنیٹ ہلو گیا؟ آ رہی آواز ان کی. ہلو, تمہارا آ انٹرنیٹ رہی گیا ہے نا؟ ہے, کنٹینیو. ہاں آپ کی آواز آ بھائی رہی ہے. لوگ, میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں, ساحل آپ مجھے کی تو آواز آ آ رہی ہے, رہی ہے. بٹ آپ کو ہماری آواز نہیں آ رہی ہے. لگتا میرا انٹرنیٹ گیا ہے. میں کنٹینیو کروں؟ ہاں آپ کنٹینیو کریں میم. ہاں, ارے میں آ کہاں گئی تھی, آواز آ وہ گئی آپ بھول کو؟ گئی. ہاں, اینجل جی آ رہی. تو ہاں, تو آپ نے وہ ہاں انڈیا بس ٹی وہ, وی والا ہاں نیوز دیکھا؟ وہ ویڈیو دیکھا, اور مجھے بہت اچھا لگا. مطلب جیسے آپ ہر چیز پروف کے ساتھ بتانے کی کوشش کر رہے تھے, اور وہ سامنے جو اسکالر تھے مطلب وہ غصے ہو گئے اور بھاگ کھڑے ہوئے. مطلب مجھے ایسا لگا کہ یہ کیسے اسکالر ہے, مطلب اتنا بڑا جو اسلام ہے اس کا نام ہے کہ بھائی اس سے بڑا کوئی ہے نہیں دنیا میں یہی, اور ان کے پاس مطلب آپ کے آنسر نہیں ہے آپ کے کوشچن کے, اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے. پھر میں نے پھر جیسے ایک دیکھتے پھر وہ ہوتا ہے نا, پھر ریپیٹیڈلی پھر مطلب کوئی بھی اس کے ریلیٹڈ ویڈیوز آنے لگتی ہے. پھر ایسے مطلب میں نے کنٹینیو 2 دن ہے نا پورے, بس وہ سب نیوز والے ویڈیو دیکھتی گئی. وہ کون ہے نا, وہ تیاگی, کون سے تیاگی نیوز, ہاں. کون سا چینل ہے وہ, نیوز ایکشن کا کیا نام ہے وہ. تو بس وہ 2 دن تو مطلب کنٹینیو میں نے پورا دن ایک ویڈیو میرا نہیں چھوٹ, بس اس کو سرچ کرتے ہی جاتی تھی آگے, اور جتنے نیو ویڈیو 2 دن پورے وہ دیکھے. پھر اچانک سے آپ کا وہ آ گیا چینل, آپ کا چینل سامنے آ گیا, مطلب ایک ویڈیو نیوز آپ کے ایکشن میں چینل بھی کا. فنانس کا بول رہے تھے آپ. ہاں وہی نیوز, ہاں وہی, وہ پیناس تیاگی ہے نا, پیناس تیاگی ہے نا. اچھا, پیناش جی کا. اچھا, جی وہ جی. کیا ہاں کہتا ہے اسلام والی ہاں سیریز آپ نے دیکھی ہے پوری؟ ہاں کیا کہتا ہے اسلام, اس کے پورے 2 دن مطلب اس کے ویڈیو دیکھتی گئی ریپیٹ, اور پھر 2 دن وہ دیکھ لی. پھر اچانک سے آپ کی چینل کا ایک ویڈیو سامنے آ گیا, پھر وہ دیکھنا اسٹارٹ کیے. اور مطلب کس طرح سے دیکھے کہ مطلب میں نے پوری رات نہیں سوئی, میں صبح 5 بجے تک, 6 بجے تک, ارے واہ. 4 دن میں نے اسی طرح آپ کے ویڈیو دیکھے. بالکل مطلب دن بھر بھی, پورا دن میں, میرا بچے کا کلاس ہوتا ہے نا, تو اس کو میں نے فون کو ہاتھ لگانے نہیں دیا, بولا تو کمپیوٹر میں کر لے, فون کو نہیں ہاتھ لگانا. مطلب میرے کو 1 گھنٹہ بھی ویڈیو بند نہیں ہونا چاہیے. ارے واہ, تو اون چڑھ ایسے گئی تھی پورے آپ کو. 4, ہاں بس ایک جنون چڑھ گیا تھا. اور 4 دن 5 دن مطلب 2 دن وہ نیوز کے دیکھے, اور پھر 2-3 دن آپ کے. پھر اس کے بعد آپ کی ایک اسٹریم مطلب پھر آئی کچھ فرائیڈے کی, وہ جوائن کی تھی ابھی 15 دن پہلے والی. وہ اوکے. فرسٹ ٹائم مطلب جوائن کی تھی, مطلب آئی تھی دیکھنے, اور اس میں نے کمنٹ بھی کیا تھا کہ میں 5-6 دن سے لگاتار آپ کے ویڈیوز دیکھ رہی ہوں. اچھا. تو ہاں,
اس کے بعد جب میرے کو ایکچولی میں نے کبھی کوئی ایسے اسٹریم آئی نہیں ہوں, مطلب کبھی دیکھے نہیں ہے اسٹریم کے کوئی دن ویڈیو کس طرح سے جوائن کرتے, کچھ پتا نہیں تھا. 2 بار تک تو مطلب کچھ پتا نہیں تھا. اس کے بعد لاسٹ ویک میں میرے کو پتا چلا, مطلب وہ کمنٹ کرتے کرتے سب نے بتایا کہ اب کس طرح سے جوائن کرنا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے وغیرہ. اور میں نے 2-3 بار سے ٹرائی بھی کیا, لیکن کیا ہوتا تھا کہ میں رات کو, جیسے آپ کے مومن آتے رہتے ہیں نا, آپ کی ڈیبیٹ چلتی رہتی ہے, تو میں رات کو ایسے سوچتی تھی کہ ابھی لیٹ کرتی ہوں جیسے آپ کا پھر اس میں ڈسٹربنس نہ ہو, کیونکہ اب مجھے تو کوئی ڈیبیٹ کرنی ہے نہیں. تو ایسے میں ویٹ کرتی رہتی, پھر جیسے ایسا لگتا نا کہ اب کوئی نہیں ہے, پھر جیسے میں جوائن کرنے کا اسٹارٹ ہی کرتی نا, آپ بولتے اب اسٹریم ختم. اچھا. اس طرح سے. اور ابھی تو میں وہاں پہ لنک پیسٹ کرتی, وہاں پہ براؤزر میں جا کے, اور پھر ایک دم واپس آتی, ادھر سننے کو ملتا ہے کہ چلیے آپ لاسٹ میں بول دیتے نا ٹاٹا بائی بائی کر رہے ہوتے جی کہ جی جی. چلیے پہلے آپ نیکسٹ ٹائم, اس طرح کر کے 3-4 بار ایسا ہو گیا. اچھا, ابھی آج فائنلی لاسٹ, آپ کو موقع ملا. ہاں ابھی لاسٹ فرائیڈے کو بھی ایسا ہی ہوا کہ کچھ میں نے 3-1 بجے تک کچھ دیکھا, اس کے بعد کچھ دیر میری نیند لگ گئی, اور جیسے میری نیند سے آنکھ واپس کھلی کچھ 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے بعد, تو میں نے ترنت ہی جوائن کرنے کی کوشش کی, اور ادھر آپ بولے کہ چلیے کلوز کر. تو وہ پھر میں نے آپ کو میسج کیا تھا نا سیٹرڈے کو کہ ہاں میرا ہاں 3-4 بار سے ایسا ہو رہا ہے. جی. تو ہاں اچھا آج لگ میرے رہا کو ہے, دل فائنلی ہلکا لگ موقع رہا ہے ملا. اپنی اسٹوری بتا کر. ہاں اچھا ہے, بس اسی لیے آنا تھا, باقی تو کچھ تھا نہیں, جیسے دل سے تو نہیں ہے, پر ہاں ایک بات میرے دل میں بہت وہ کر رہی ہے کہ یہ مطلب وہ ہو جانا چاہیے پبلکلی, جیسے دل سے. یہ ابھی کیسا رہتا ہے جیسے اندر اندر ایک گھٹن سی ہوتی ہے نا, جیسے ہاں ہم صحیح. اندر سے ہاں مان لیا کہ ہاں نہیں اب فالو کرنا ہے, نہیں کرنا ہے, لیکن پھر بھی دیکھیے جیسے ابھی جب بھی فرائیڈے ہوگا ممی کا کال آئے گا, نماز پڑھ لی, اس نے پڑھ لی, جمعہ کی نماز ہوئی کہ نہیں, ہاں تو پھر کبھی اب جھوٹ بولنا پڑتا ہے, ہاں پڑھ لی, تو کیا بولو پھر, ایسا تو نہیں بول سکتی نا کہ میں نے چھوڑ دی. صحیح صحیح, تو آپ پھر بالکل صحیح کہہ رہی ہے کہ ایک آزادی بالکل ہونا چاہیے. ہاں اور ہم ایک لوگ آزادی, بس میں وہی چاہتی ہوں کہ کاش کچھ ایسا ہو جائے نا کہ جیسا ہم آ بھی جائے. آزادی کے ساتھ, جیسے پبلکلی یہ کہہ سکے کہ ہاں ہم نے چھوڑ دیا ہے, ہمیں ایکسکیوز. اینجل جی آئے گا, وہ دن جلدی آئے گا, اسی کے لیے ہم محنت کر ابھی رہے کیا ہیں. ہے کہ میرا بچہ ابھی مطلب پڑھ رہا ہے, وہ قرآن ابھی 5 کچھ دہرا رہا ہے, ہفتے کا چوتھا سسٹم 5واں پرسنل سپارہ, پر اب اس انفارمیشن. کو میں نے چھڑایا نہیں ہے, مطلب چھڑایا نہیں ہے اس کو, کیونکہ اب اس کو ابھی میں نہیں بول سکتی نا کہ چھوڑ دے, پھر گھر والے کیا بولیں گے کہ اس کو تو میں ایسا نہیں بول سکتی کہ اب نہیں پڑھنا تو. اور نمازیں بھی اب میں تو کیسے اب ٹکور نہیں کرتی, جیسے میں وہ 5 وقت کی اس کو پابندی کے ساتھ پڑھا رہی تھی نا, اب اس کو نہیں بولتی, اس کے پڑھنی ہو تو ٹھیک ہے, نہیں پڑھنی ہو تو جاتا ہے نہیں جاتا ہے, اب میں نہیں دھیان دیتی کہ وہ نماز پڑھنے لیکن جا رہا ہے کوشش کہ نہیں جا کریے رہا کہ ابھی دیکھو پرابلم یہ ہے نا اینجل جی کہ ہے. کہیں نہ کہیں آپ نکل گئی. سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت کانگریچولیشن, اس کلٹ سے نکل گئی تھینک آپ, یو. آپ کو سمجھ میں آیا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے نا کہ, اور آپ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے بچے کو فورس نہیں کریں گی, وہ ہاں گیا تو گیا, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ جو مسجدوں میں ہاں جو تبلیغ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں, برین واش کرنے والے, یہ ہاں دھڑلے ادھر موجود رہتے ہیں, اور وہ ٹارگیٹ جو ہے موسٹلی جو بڑھتے ہوئے بچے ہیں ان کو ہی ٹارگیٹ بناتے ہیں. اگرچہ ہاں وہ آپ بھی ہے. اس کو فورس نہیں کریں گے, لیکن وہ 1-2 بار بھی اگر جاتا ہوگا تو بہت ممکن ہے کہ وہ پکڑ کے اس کو برین واش کر دے, ہے نا. ہاں جاتا ہے, دن میں 2-3 ٹائم تو جاتا ہے. یہ جیسے صبح کی اب میں نہیں اٹھاتی اس کو پڑھنے کے لیے, جوہر وہ اسکول سے آتا ہے, جوہر کا ٹائم نکل چکا ہوتا ہے, وہ بھی اور چھڑاؤ باقی اس سے. عصر کی پڑھ لی, مغرب کی پڑھ لی, 2-3 ٹائم, عیسیٰ کی کبھی پڑھی تو پڑھی, نہیں تو نہیں پڑھی, مطلب عصر اور مغرب ہے, کیونکہ عصر اور مغرب کے بیچ میں اس کا مدرسہ رہتا ہے, تو بس یہ 2 تو رہتی ہے, باقی نہیں صبح لیکن میں یہ نہیں اٹھاتی اس کو. بھی اینجل جی, آپ یہ بھی آہستہ آہستہ اس کو چھڑاؤ, اور اس کے اندر ریشنلٹی ڈالو, سائنس کی باتیں ڈالو, تاکہ ہاں وہ پھنسے. وہ تو ہاں اسکول تو پڑھ رہا ہے وہ اچھے سے, انگلش میڈیم پڑھ رہا ہے تو ہے, لیکن بس یہ ابھی میں اس کو زیادہ اس میں پڑھنے میں فورس نہیں کرتی. سبق اس نے یاد کیا تو کیا, نہیں کیا میں تو اس کو فورس نہیں کرتی کہ تجھے اچھے سے پڑھنا ہی ہے. اور پہلے میں اس کو بولتی تھی تو ایک آیت کو 10-10 بار دوہرا, 20-20 بار دوہرا, جب تک مطلب اس کو دماغ میں نہیں بیٹھ جائے نا تب تک اس کو یاد کر. اور اس کا کیسا ہے, اس کا یاد کرنا بس ایک بار پڑھ لیا ہو گیا سبق یاد. نہیں تو لیکن اب میں میں اس اب کو نہیں میری بات بولتی. نہیں سمجھ, اب میری بات نہیں سمجھ رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں ہاں کہ آپ اس کو اس سے آہستہ آہستہ دور کرو, ہاں وہ ہٹاؤ میں اس کو وہاں کروں گی, لیکن ابھی ایک دم سے نہیں کر سکتی نا, اور ابھی سے. چھوٹا بھی ہے وہ, کوئی وہ زیادہ بڑا نہیں ہے, وہ چھوٹا ہے. ہاں آرام آرام سے, لیکن اس کو دور کرو ادھر سے. ہاں اس کو کوئی ایسی سنگت میں مت پڑنے دو ان کی جو اس کو کٹر بنا دے.
نہیں اب یہاں پہ تو ایسا کچھ ہے نہیں، جیسے بس صرف نماز کے لیے جاتا مدرسے، اور مدرسے میں بھی کوئی یہ نہیں، بس سبق دیا 10 منٹ میں چھوڑ دیا، اور وہ 2 گھنٹے والے میں تو میں اس کو بھیجتی بھی نہیں ہوں، بس وہ 10 منٹ ڈائری کی جیسے پرائیویٹ ہے، پرائیویٹ ہی مطلب اس کو بھیجتی ہوں، مسجد میں ہی جاتا ہے لیکن بس 10-15 منٹ میں آ جاتا ہے سبق سنا کر واپس. تو اچھا ہاں چلیے یہ تو بہت اچھا ہو گیا اینجل جی، بہت اچھا لگا آپ جڑی. اور ہماری اینجل جی کے لیے جو ہے سارے لوگ ایک گلاب ضرور دیں، کیونکہ آپ دیکھیے کہ یہ اتنا شدت سے یہ فالو کرتی تھی، اور بالآخر ان کا بھی دماغ کھلا، وہ اپنگتا نکلی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ان کو پہلے نماز چھوٹی، پہلے دعا چھوٹی، پھر نماز چھوٹی. 2 سال سے معاملہ اسی طریقے سے چل رہا تھا، پھر ہمارا چینل ملا تو یہ پوری نکل ہی گئی ان کے، سمجھ میں ابھی آیا جیسے آپ کا ایک یہ جو ہے نا اپنے نبی کا جو قصہ، کیا وہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 6 سال کی تھی نکاح ہوا، یہ سب پتا نہیں تھا، کیونکہ ہمارے کو ایک تو ہم نے یہ قرآن کبھی معائنے کے ساتھ پڑھا ہوا نہیں ہوتا، اور بھی پڑھ لیا ہو گیا، ایک یہ پتا نہیں ہوتا. اور کتابیں میں پڑھتی تھی بہت کتابیں ایسی جیسے حدیث، لیکن وہ اصل حدیث نہیں، وہ جیسے ہوتی ہے نا کہ زندگی جینے کے طریقے، جو کچھ جیسی جنتی تحفہ ہے وغیرہ، ایسی کتابیں پڑھ کے جیسے کیا ہمیں فالو کرنا چاہیے، نمازیں کس طرح پڑھنی چاہیے، وضو کے طریقے کیا ہوتا، مطلب پورے جو ہوتا ہے سارے طریقے وغیرہ نمازوں کے ہر چیز کے بتائے رہتے، اس کا ٹائم یہ رہتا ہے، نماز اس رات کی اس طرح پڑھیے، یہ اس طرح ایسی کتابیں بہت پڑھی ہوئی ہے، لیکن یہ سب جانتے نہیں تھے. اور سنا جو اپنے بڑوں سے سنا ہوتا ہے، کبھی کسی عالموں سے سنا ہوتا ہے، تو اتنا پتا تھا کہ جو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی وہ ان کی ایک ہی ایسی تھی جو مطلب کنواری تھی، مطلب باقی سب جیسے شادی شدہ مطلب طلاق شدہ اور ایسے سب تھی جتنی شادی، اور یہ صرف ایک ایسی ان کے نکاح میں آئی تھی جس کی شادی نہیں مطلب پہلے نہیں ہوئی تھی، پر ان کی عمر اتنی تھی نا وہ آج پتا چلا، یہ اور بتاتے بہت نہیں ہے برا نا، لگا. یہ ڈنگر لوگ جو ہے، ہاں نہیں ڈنگر لوگ بتاتے، یہ بس چیزیں وہ بتاتے ایک نہیں یہ بتا تھا کہ وہ ان کی مطلب جو بیٹی تھی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عمر کی تھی، اتنا ہیں. تھا پتا کہ وہ جیسے سہیلیوں کی طرح رہتی تھی اس طرح سے، پر اتنی چھوٹی عمر تھی وہ نہیں پتا تھا، وہ بھی پتا چلا. اور بہت برا لگ رہا ہے، مطلب ایک 55 سال کا آدمی، ایک 6 سال کی بچی، مطلب 6 سال کا کیا ہوتا ہے بچہ، مطلب سن کے ایک اندر سے وہ ہو جاتا ہے، گوز تبھی تو بم اس آ کے جاتا دودھ کے دانت ٹوٹنے کا ٹائم رہتا ہے. ہے. ہاں وہی ہوتا ہے نا، چھ دودھ سات کے دام سال مطلب 8 اس کی سال نہ سے کوئی تو سمجھ ایک دانت ہوتی ہے ٹوٹنا اس شروع میں. ہوتے ہیں. ابھی ہمارے گھر میں ہے بچیاں اتنے، لیکن کیا ہوتی ہے وہ عمر، ایک بالکل معصومیت، کوئی کچھ سمجھ نہیں. ابھی تو جیسے بچپن ہے، کھلونے کھیلنے کا ٹائم ہوتا ہے وہ تو، ہاں اسکول بھی جانا پسند نہیں کرتا وہ عمر میں تو بچہ، اسکول میں بھی وہ ماں باپ سے دور نہیں ہونا چاہتا، اسکول میں 4 گھنٹے بتانا نہیں چاہتا اتنا بچہ. اور کیسے پتا نہیں، مطلب بہت وہ لگ رہا ہے سن کے، بہت برا لگتا ہے، اب اتنا بیڈ فیل ہوتا ہے کہ اتنا گندا اتنا مطلب اندر سے ہو رہا ہے. اور میں نے ایسا نہیں کوشش بھی کی، جیسے ابھی جب میں نے اسٹارٹ کیا نا آپ کو سننا، اس کے بعد میں نے ہاں کوشش کی اپنے مطلب پاپا سے تو نہیں لیکن ممی سے، جیسے کبھی کبھی بات ہوتی رہتی ہے دن میں مطلب ڈیلی، تو ان کو میں نے سب بولنے کی کوشش کی کہ ایسا ایسا ہے کچھ، میں نے بتایا نہیں ایسا ہے، بتایا کہ ایسے کچھ ہے، اور اتنے لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں کیونکہ ہمارے مطلب اسلام میں اتنا سارا کچھ، تو بولے ایسا کچھ سننے کا نہیں، بس تم اپنے عبادت کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو، قرآن پڑھو، جو ہم کرتے بس وہ کرتے رہو، ایسے ایسا سننے کا نہیں، بس ایسا بول کے ٹال دیا. اور ابھی میں نے 4-5 دن پہلے جیسے کسی سے یہاں پہ ہے جو بہت قرآن معائنے کے ساتھ ہی مطلب پوری زندگی پڑھا ہے انہوں نے اردو معائنے کے ساتھ، تو ان کو میں نے 1-2 جو آپ بتاتے ہیں نا کچھ آیت کے، اور لوط کی جو آیتیں تھی اور ایسے، اور تو وہ ہے نا آپ نے بتایا تھا کہ 8 بار 8 جگہ اس کا ذکر ہے، وہ بھی الگ الگ طرح سے، تو لوط کی قوم کو کس طرح ختم کیا گیا. وہ تو ایڈم ہاں صاحب کے چینل پہ ہوا ہاں تھا. بتایا تھا، تو وہ میں نے ان کو جیسے سے جاننے کی کوشش کی. اور دوسری بھی کچھ تھی وہ بھی، تو وہ بھی بولے اپنے کو اندر گھسنے کا ہی نہیں، بس اپنے بس نمازیں پڑھی ہو گیا، اندر دماغی جانے کی عمل کرنے کوشش کا، نہیں. سوچنے کا نہیں. ہاں بولے اس میں بہت اونڈے اترنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے کہا کیوں نہیں، ہم جس کو فالو کر رہے ہیں ہمارا دھرم ہے، ہم کو اس پہ جینا ہے، اس پہ مرنا ہے، پھر ہم کو اس کو اونڈے نہیں اتر کے جاننا ہے، اس کا مطلب کیا جاننا تو چاہیے نا. مطلب ہم جو اتنا بڑا دھرم ہے ہمارا، ہم بول رہے کہ ہمارا ریلیجن ہمارا ایک ہی ہے، اللہ کے آگے یہ ایک ہی ہے، تو پھر اس کو جاننے کی کوشش نہیں کرنا، ایسا تو کیا ہوا ہے. اس کو جاننے کی کوشش بھی تو اندر تک بھی تو کرنی چاہیے نا، تبھی تو پتا چلے گا نا کہ کیا ہے، ہمیں کرنا کیا ہے. تو کیا بولے نہیں بس قرآن پڑھ لیا، آپ کو نمازیں پڑھ لو 5 وقت کی، بس ہو گیا، روزے رکھ لو،
रोजे तो मेरा काफी टाइम से मतलब छूट रहे हैं, तो कुछ मेरा बच्चा हुआ उसके बाद ही मतलब 7-8 साल से तो रोजे मेरे बहुत कम हो गए थे, जैसे नहीं रख पाती थी। अब पहले जो रखती थी 3.5 महीने का रख लेती थी, लेकिन कुछ 7-8 साल से जैसे कभी 10 रख लिए, कभी 12 रख लिए, और 2-3 साल से तो मैंने बिल्कुल एक रोजा भी नहीं रखा है। वाह वाह वाह, वो तो जबरदस्त जबरदस्त वो तो जबरदस्त हो छूट ही गया। गई है। जी एंजल जी, बहुत अच्छा लगा, आपने अपनी बातें रखी, और फिर से आपको कॉन्ग्रेचुलेशन बस मुझे हमारे बस साथ। आपसे बात करनी थी, आपसे और एडम जी से, कि बस एक बार आपसे बात करूं, क्योंकि मेरे भी अंदर भी मतलब बहुत भरा हुआ है ये सब। जी जी, बहुत अच्छा लगा, इसी वजह से हम आपको और आप जैसे लोगों को मौका देते हैं कि वो आकर अपने दिल का हाल और जब बयान से करें। मुझे आपका चैनल मिला है, मतलब मैंने एक भी स्ट्रीम छोड़ी नहीं है आपकी, पूरी रात भर जागी हूँ तब से। बस एडम जी की स्ट्रीम हो गई, आपकी दोनों मतलब वीक की दोनों स्ट्रीम, जब से 20 दिन से चैनल मिला है तब से मैं एक भी स्ट्रीम छोड़ी नहीं है मैंने, पूरी पूरी रात जाकर सुनती हूँ जब तक क्लोज बहुत नहीं होती। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया एंजल और जी। दिन में भी मतलब अभी भी इतने 20 दिन से मतलब दिन भर मेरे फोन में आपके ही वीडियो चलते रहते हैं, पुराने ढूंढ अच्छा, ढूंढ के वो निकालती सब जो पिछला छूटा हुआ है वो भी आप कवर कर लेंगे, वो ऐसा भी लग रहा है एक हाँ। महीने में। और सिर्फ ऐसा लगता है ना, कोई जैसे एक ही को 2 बार ऐसे अपलोड किया हुआ होता है, या फिर किसी और ने आपकी मतलब कटिंग कुछ अपलोड की होती है, तो फिर वो ऐसा लगता है कि हाँ ये तो मैंने सुना हुआ है, फिर वो छोड़ देती हूँ, फिर नेक्स्ट ढूंढने लगती हूँ फिर हाँ, जो नहीं सुना है वो। और मतलब चलता है पूरा दिन से, सुबह भी मैं उठूंगी ना 6 बजे भी, जैसे किचन में गई तो सीधा वीडियो में रात को जब तक देखती हूँ 2-2, अभी भी 2-2 3-3 बजे तो मुझे देखना ही है। उसके बाद भी सुबह उठ के 6 बजे जैसे किचन में जाती हूँ, तो मेरे सीधा वहां पे साइड में फोन वीडियो स्टार्ट हो ही जाता है 6 बजे से। क्या बात है, क्या लगन लगी है आपको, वाह वाह वाह। और दिन भर चलता रहता है, अभी भी मैं उसको इतने दिन से बस वो फोन को हाथ नहीं लगाने देती। तुझे क्लास करनी है तो कंप्यूटर पे कर ले, मुझे फोन को नहीं हाथ लगाना मिलता। बोलता है वो बच्चा, बोलता है ये क्या तुमने दिन भर वीडियो सुनना स्टार्ट कर दी। तो आई एम क्योंकि श्योर कुछ कि तो ये टाइम ये 20 दिन में आपने जितना भी सुना है, आई एम श्योर कि बहुत सारी नॉलेज भी आपको मिली होगी, हाँ, बहुत बहुत सारी सारी चीजें नॉलेज मुझे भी बतानी मिली। थी वो भी और बताई। स्टार्टिंग में बस यही होता था, जब स्टार्टिंग में मैंने आपको सुनना स्टार्ट किया ना आपके वीडियोस, कि ये इस्लाम जब इतना बड़ा है, आसमानी किताब है इनके पास, इतनी हदीसें है, फिर भी मतलब कोई ये क्यों नहीं कर पाते, मतलब कोई डिबेट में क्यों सब भाग क्यों खड़े होते हैं, बस ये हम्म, होता था। कि मतलब बिल्कुल। होना चाहिए ना जवाब। अगर आप एक्स मुस्लिम बने, आप अगर कुछ सवाल उसमें से ही कर रहे हैं, तो फिर उनके पास भी जवाब तो होना चाहिए ना। इतने बड़े बड़े स्कॉलर आ रहे हैं और ऐसे मतलब स्कॉलर जैसे यहाँ तो नहीं आ रहे, लेकिन जो न्यूज वाले आपके जो थे डिबेट न्यूज की और न्यूज हाँ, एक्शन में, तो वहां पे तो सब स्कॉलर ही आते थे ना बड़े बड़े, तो वहां पे वो लोग भाग खड़े होते थे, मौलाना ये वो। तो मुझे बहुत अजीब लगता था, मतलब कि ये इनके पास कोई मतलब जवाब ही नहीं है, कोई आंसर ही नहीं है, लोग कैसे भाग खड़े होते हैं। मतलब एकदम पहले तो तिल मिला जाते हैं, बातें घुमाने लगते हैं, जलेबियां बनाने लगते हैं, और फिर भाग खड़े होते हैं, उठ के निकल ही जाते हैं। तो वो तो लगा कि ऐसा क्यों, फिर जैसे वो मैंने छोड़ा था, ऐसा कोई ऐसा रीजन नहीं था मेरे, जैसे अपने आप ऐसे धीमे धीमे छूट गया कि भाई क्यों नहीं सुन रहा है ये वो। पर मतलब इस्लाम में इतनी कमियां हैं ना, वो अभी पता चला। वाह वाह वाह, हाँ, बहुत खुशी हुई सुन के कि लोगों को इस्लाम की हकीकत मालूम पड़ रही है हम सब के चैनलों से, बहुत खुशी की बात है। थैंक यू सो बस वेरी मच एंजल उम्मीद जी। अब यही है कि बहुत जल्द ऐसा हो कि जैसे हम पब्लिकली पेश आ सके। जैसे अभी हमको ना जो है वो करना पड़ता है ये वगैरह, ज्यादा डिटेल नहीं, लेकिन फिर क्या खुल के जैसे जी सके ना, जैसे सब लोग आएगा। रहते हैं कि खुल के हम जो है ये है, हम ये है, तो मतलब इस तरह से हम भी रह सके। अब नहीं फॉलो करना इस्लाम तो नहीं करना है लेकिन आएगा बस आएगा, वो बहुत पब्लिकली जल्द मतलब आएगा। एक उसके साथ घुटन नहीं रहे। अभी क्या है कि घुटन सी है अंदर, किसी को पता नहीं चलता कि हम नमाज नहीं पढ़ते, रोजे नहीं रखते, एक अंदर अंदर घुटन सी रहती है कि लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे, कोई देखेगा तो क्या कहेगा। लेकिन आप वो बस एक वो हो जाए ना कि बस हम किसी का डर नहीं मतलब। और अगर ऐसा हो गया ना, तो मैं बहुत जल्द मतलब मेरे बच्चे को भी छुड़वा दूंगी। उसको तो मतलब अभी तो मैंने पूरी ढील छोड़ी दी है कि करे तो ठीक है, नहीं करे तो कुछ नहीं। अभी मैं उसको ज्यादा भी वो नहीं कर सकती कि भाई अब तू इस तरह से छोड़ दे, क्योंकि अभी तो बहुत छोटा है, उसको इतनी समझ ही नहीं आएगी। बिल्कुल, उसको पकड़ने ही नहीं देना, और आई एम हाँ श्योर कि आप अच्छा करेंगी आगे भी। थैंक यू सो वेरी मच एंजल जी, जुड़ने के लिए बहुत अच्छा लगा। हाँ, आप लोगों से बात बस करनी थी। ऐसे तो रोज ही पूरा दिन ही आवाज सुनती रहती है 24 घंटे लेकिन बस आमने सामने बात नहीं, पहली बार हुई। हाँ, चलिए फिर, थैंक यू बहुत सो बहुत वेरी मच। शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जी, ओके, बाय। ख्याल रखिएगा अपना, बाय बाय बाय। हाँ ठीक है एडम जी
एडम थैंक यू जी, साहब मैं आपकी बातें सुन रहा था और मैंने सुन कहा रहे डिस्टर्ब थे। ना करूं, वो हाँ, you know, मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं करना मुनासिब समझा, तो वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा ठीक है। आपकी सारी ये मुझे आपको नाम सुनना सुनकर बहुत अच्छा मुझको। लगता है। थैंक यू सो मच। मतलब ऐसा नहीं, आपकी स्ट्रीम में जुड़ती हूँ ना, जब साहिल जी नहीं होते ऐसा होता है कि ये कब आएंगे कब आएंगे, और साहिल की स्ट्रीम ज्वाइन करती हूँ, वो सोच बोलती हूँ कमेंट में कि एडम कहाँ है, एडम कहाँ है। मतलब आप साथ होते हैं ना तभी मजा आता है। है ना, कि साहिल वैसे ही फारक है ना। हाँ, जब भी मैं साहिल की स्ट्रीम जैसे स्टार्टिंग ज्वाइन करती हूँ, आप नहीं होते, मुझे ऐसा होता है कि एडम कब आएंगे, अभी मजा नहीं आ रहा है, वो आएंगे तो मजा आएगा। जैसे दोनों साथ होते हैं, कुछ वो बोलते कुछ वो बोलते, डिबेट भी जैसे आप दोनों मिलकर करते हैं, मुझे सुनने में बड़ा मजा आता है। और एक होता है ना थोड़ा सा वो हो जाता है, मतलब वो लो फील होता है कि नहीं दोनों होंगे ना जब मजा आएगा। और मैं कमेंट भी वाह, करती रहती हूँ नीचे से कि जैसे आपकी एडम की स्ट्रीम में जुड़ती हूँ, साहिल कहाँ है, साहिल कहाँ है, कब आएगा। चलिए तो ये तो बड़ा अच्छा लगता जबरदस्त है आप मामला हो दोनों को गया। साथ में मजा आता है। ठीक है, बिल्कुल चलिए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा एंजल जी, थैंक यू सो वेरी मच। ओके, थैंक यू साहिल, थैंक यू एडम। थैंक यू जी, थैंक यू, बाय थैंक यू आपका, बाय बाय, टेक केयर। बाय बाय। बाय।